पी टी आई का बिग पावर शो इन इस्लामाबाद। गवर्नमेंट इतना ज़्यादा पैनिक क्यों कर गई? एस्टेब्लिशमेंट ने पैगाम भेजा इमरान खान साहब के लिए कि इसको आप मुलतवी कर दें स्टेट वे के लोटे बनाएं, जितने बना सकते हैं मैन्युफैक्चर करें। अड्डा बड़ा तमाशा सुप्रीम कोर्ट से लग गया। पीटीआई इसको डेफर कर देती या मुलतवी, बड़ा डीमोरलाइजिंग इम्पैक्ट होगा। इट इज़ बेटर पेशावर में रात तक जो सिचुएशन बनेगी, अली अमीन गंडापुर अपना लाव लश्कर के साथ आ रहे हैं, लेकिन दूसरी जानिब गंडापुर साहब जो कहते हैं कि आप हमें आने दें, हम पीसफुल प्रोटेस्ट कर रहे हैं, आपको इतना टेंशन क्यों है? अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जुल्करनैन। पीटीआई का बिग पावर शो इन इस्लामाबाद, रवां दवां काफिला अली अमीन गंडापुर की सरबराही में, और इस्लामाबाद पूरा सील, लाहौर के सारे एग्जिट एंट्री पॉइंट सारे सील, पेशावर से इस्लामाबाद तक भी सब कुछ सील ऑफ। गवर्नमेंट इतना ज़्यादा पैनिक क्यों कर गई किसी को समझ नहीं आया, लेकिन गवर्नमेंट खुद बताती है कि मेरे पैनिक करने की वजह जो है, इस टाइम मलेशियन सदर हैं इस्लामाबाद में, आगे भी बड़े इवेंट होने जा रहे हैं, शंघाई कॉन्फ्रेंस होने जा रही है, तो इस सारे तनाजुर में नहीं चाह रहे किसी तरह भी कि पीटीआई इस्लामाबाद का माहौल ख़राब कर सके। दूसरी जानब पीटीआई को कल जो है इस्टेब्लिशमेंट ने पैगाम भेजा इमरान खान साहब के लिए कि इसको आप मुलतवी कर दें स्टेट वे, और कम अज़ कम 17 तारीख तक, क्योंकि ये आगे भी जो इवेंट आ रहे हैं शंघाई कॉन्फ्रेंस का भी, उसके ऊपर मौलाना फजल रहमान भी आगे कह चुके हैं कि कोई भी सियासत करनी है वो आप 17 के बाद करें। और इवन जो कंट्रोवर्शियल आइनी पैकेज है जो गवर्नमेंट पास करने जा रही है, अब तो आसानी होगी, काजी फैज़ ईसा साहब ने प्लेट में रख के दे दिया उनको कि लोटे बनाएं, जितने बना सकते हैं मैन्युफैक्चर करें। 80 के करीब पीटीआई के मेंबर है नेशनल असम्बली में, तो उनमें से जितने मर्जी लोटे बनाएं, आपके हाथ में है, कोई इतना बड़ा प्रॉब्लम नहीं है। तो खान साहब के लिए मैसेज ये था कि आप इसको डेफर कर दें 17 तक, उसके बाद आप प्रोटेस्ट कर लीजिएगा। आप मुसलसल प्रोटेस्ट कर रहे हैं, हमें कोई इतराज़ नहीं होगा। इस्टेब्लिशमेंट ने पहले कहा कि हमने आपको पहले भी इस्लामाबाद में जलसा लेके दिया, जो कि मवेशी मंडी इस्लामाबाद संजानी रोड के ऊपर किया था, लेकिन उसके बाद जो नंबर ऑफ टेरर केसेस इनके ऊपर आए, एवरीबॉडी नोज अबाउट दैट। तो बहरहाल एनीवेज, अली अमीन गंडापुर साहब कल वहाँ पे पहुँच के उन्होंने खान साहब के कहा कि ये इस्टेब्लिशमेंट का पैगाम है। खान साहब ने कहा कि मैं मानता हूँ, लेकिन अगर आप 25 तारीख तक आइनी पैकेज को डेफर कर दें, यानी कि 25 तारीख काजी फैज़ ईसा साहब की रिटायरमेंट का डे है, उस वक्त तक अगर आप आइनी पैकेज नहीं लाते तो मैं आज का जलसा मनसूख कर देता हूँ। इस्टेब्लिशमेंट ये बात नहीं मानी, क्योंकि अगर ये बात मानी होती तो इतना पंगा करने की ज़रूरत ही क्या थी? अड्डा बड़ा तमाशा सुप्रीम कोर्ट से लग गया, 2-3 दिन में उठा के बाहर फेंकी सुप्रीम कोर्ट ने अपना ही पहला डिसीजन 63A में, और अलाउ कर दिया कि कोई भी पार्टी ए का बंदा पार्टी बी को वोट कर सकता है और उसका वोट काउंट इन होगा। तो ऑब्वियसली ये सारा कुछ आइनी तरमीम स्पेसिफिक ही था, तो इट इज़ बिफोर अस, इसमें कोई वो दूसरी चीज़ नहीं है। दूसरी तरफ ये था कि अगर पीटीआई इसको डेफर कर देती या मुलतवी कैंसिल कर देती आज की रैली को, तो उसका ख्याल है कि इससे इनके अपने टीयर्स में एज वेल एज अपने रैंक्स में और बड़ा डीमोरलाइजिंग इम्पैक्ट होगा। इट इज़ बेटर कि आप इसको जो है खुल के खेलें। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, आपके ऊपर मुकदमात होंगे, टेररिज्म के केसेस होंगे। 400 से ज़्यादा लोग इस्लामाबाद में पकड़े भी जा चुके हैं। 60 के करीब अखवानी है जो हमारे साहब हैं, इनका नाम इंडिया मिनिस्टर मोहसिन नकवी साहब, उन्होंने तो डिक्लेयर कर दिया कि 60 अखवानी भी आ गए जी, वो जलगार करने इस्लामाबाद के ऊपर। तो अखवानी को जिस तरह से ये इन्होंने पहले भी ब्रैकेट किया केपीके के लोगों के साथ, तो ये एक रूटीन की चीज़ बन गई हुई है कि जो अखवान शहरी हैं उनको ब्रैकेट करना केपीके के लोगों के साथ। खैर एनीवेज, कमिंग बैक टू दैट रैली थिंग, 300 से ज़ायद कंटेनर हैं जो कि इस्लामाबाद को पूरा सील ऑफ किया हुआ है फ्रॉम द रेस्ट ऑफ द कंट्री, कट ऑफ कर दिया है पूरे दूसरे शहरों से। और पिंडी, सिमिलरली पिंडी में भी मोर और लेस हंड्रेड्स ऑफ कंटेनर्स हैं जिससे उन्होंने पूरा ब्लॉक किया हुआ है पिंडी को।
پھر آ جائیں کہ پشاور میں رات تک جو سچویشن بنے گی، علی امین گنڈا پور اپنا لاؤ لشکر کے ساتھ آ رہے ہیں، اور محسن نقوی کا تو کلیم ہے کہ میں نے پولیس کو کوئی گن شن نہیں دی، صرف ڈنڈے شنڈے ہیں اور واٹر کینن ہے، تو اور اسی سے ہم انہیں روکیں گے. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم وہ بار بار ریکویسٹ کر رہے ہیں ان سے، علی امین سے، کہ آپ مت کھیلیں پاکستان کی تقدیر کے ساتھ، فورن انویسٹمنٹ آنے دیں، اگر کوئی ایکٹیویٹی ہو رہی ہے ہونے دیں، ایسا مت کریں، یہ اینٹی پاکستان پالیسی ہے، اور یو آر دا چیف منسٹر، آپ کو اپنی رسپانسبلٹی فلفل کرنی چاہیے. لیکن دوسری جانب گنڈا پور صاحب جو کہتے ہیں کہ آپ ہمیں آنے دیں، ہم پیسفل پروٹیسٹ کر رہے ہیں، آپ کو اتنا ٹینشن کیوں ہے. اور جو مین اس ٹائم بون آف کنٹینشن ہے بٹوین دا فیڈرل گورنمنٹ اینڈ دا کے پی کے گورنمنٹ، اس میں یہ ہے کہ ان کو، فیڈرل گورنمنٹ کو یہ ڈر ہے کہ کے پی پولیس یہ یوز نہ ہو جائے اس سارے جو اسلام آباد میں شو آف پاور پی ٹی آئی کرنے جا رہی ہے. اگر کے پی پولیس اس میں گولی چلاتی ہے، یا اکارڈنگ ٹو محسن نقوی کے مسلح لوگ جو علی امین گنڈا پور کے ساتھ ہیں، اگر وہ فائر اوپن کرتے ہیں تو ہمیں بھی جو ہے ظاہر ہے ہم خاموش تو نہیں بیٹھیں گے. تو یہ سارا جو ہے معاملہ کہاں پہ جا کے رکتا ہے. اپیرنٹلی بیٹر سینس پرویل کرنی چاہیے تھی دونوں جانب سے، اور کوئی سلوشن نکالتے. پی ٹی آئی ڈیسپریٹ ہے، اس کو نظر آ رہا ہے کہ اس کے اب کافی سارے ممبرس کو لوٹا بنایا جائے گا، چاہے پیسے سے یا دھونس سے، ٹارچر سے فیملی کے لوگ اٹھائے جائیں گے. یہ ان کا اپریہینشن ہے، اور اپریہینشن جو ہے ویری ویل فاؤنڈیڈ ہے، ماضی میں ہوتا رہا ہے یہ سب چیزیں. اور گورنمنٹ جو ہے مرضی کی ترمیم لے آئے گی. فیڈرل آئینی کورٹ ہے وہ بھی بن جائے گی، قاضی صاحب 3 سال کے لیے بیٹھیں گے اس میں. گورنمنٹ کو آگے ساری کلین چٹیں ملیں گی، 5 سال تک اس کو کوئی ہلا نہیں پائے گا. یہ ہے پی ٹی آئی کو سب سے بڑا کنسرن، کہ پھر اس کو پی ایم ایل نون کی گورنمنٹ کو، اگر میں پی ٹی آئی کہہ گیا ہوں تو دیٹ از پی ایم ایل نون کی گورنمنٹ کو 5 سال تک کوئی نہیں ہلا پائے گا. یہ پی ٹی آئی کا میجر کنسرن ہے، اسی لیے وہ یہ پروٹیسٹ ملتوی نہیں کرنا چاہ رہی، اور وہ چاہ رہی ہے کہ اس میں جتنا بھی شو آف پاور ہو جائے اور دو بدو لڑائی بھی ہو جائے تو اچھا ہے، ہم ہی گین کریں گے. دوسری جانب گورنمنٹ کی پوری کوشش ہے کہ لاشیں گرے بغیر کسی طرح مینیج کر جائے. تھاؤزنڈز آف لوگ اس کو اریسٹ کرنے پڑتے ہیں، وہ بھی کر لے تو کسی طرح یہ بلاد ٹل جائے. یہ بلاد ٹلے گی یا نہیں ٹلے گی، لیٹر ان دا ایوننگ جو ہے وہ آپ کو اس کے بارے میں کافی پکچر کلیئر ہو جائے گی، اور وہی آگے ٹون سیٹ کرے گی پی ٹی آئی کے فردر جو احتجاج ہے. اسپیشلی کل جو ہے وہ لاہور میں بھی ہے، اور لاہور کے حوالے سے 144 گورنمنٹ نے پہلے امپوز کر دیا، اور مریم نواز نے کہا ہے کہ میں نہیں چھوڑوں گی اگر کسی نے سوچا بھی پروٹیسٹ کا. تو کل بھی پی ٹی آئی کا ایک بڑا ٹیسٹ ہوگا لاہور میں. سو لیٹس سی.